बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। देखिए नाजरीन, मंजर नामा बदल चुका है। अल्फाज अब काफ़ी नहीं रहे, तकरीरें अब बेकार लगती हैं। जो कुछ कत्ल में बंद दरवाज़ों के पीछे जारी है वो सिर्फ सिफारतकारी नहीं, ये तारीख़ के धागों को खींचने का अमल है। एक तरफ उम्मत मुस्लिमा की क़यादत इकट्ठी है, सऊदी वली अहद से लेकर तुर्की के सदर तक, ईरान से मलेशिया तक सब एक ही मेज़ पर बैठे हैं। लेकिन दूसरी तरफ इजराइल खुलेआम धमकियां दे रहा है। नेतन्याहू ने दुनिया के सामने कहा, हम फिर हमला करेंगे, बार बार करेंगे। और ये ऐलान उस वक्त हुआ जब अमरीकी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो इसके पहलू में खड़े थे। न कोई रोक, न कोई मुदाखलत, सिर्फ खामोशी। ये खामोशी क्या है? कमजोरी, बेबसी या किसी बड़े खेल की तैयारी? ये सवाल आज हर मुसलमान के जहन में है। और फिर हैरानकुन बात, नेतन्याहू ने इल्जाम लगाया कि चीन खुफिया तौर पर फलस्तीनियों की मदद कर रहा है। ये महज इल्जाम नहीं बल्कि आलमी ताकतों को खींचने की कोशिश है। अब ये जंग सिर्फ गजा या कतर तक महदूद नहीं रही, ये बराह रास्त वाशिंगटन, बीजिंग, रियाज और अनकरा के बीच एक शतरंज का खेल है। सवाल ये है कि क्या उम्मत मुस्लिमा फैसला करेगी या ये इजलास भी महज तकरीरों पर ख़त्म हो जाएगा, जैसे इसहाक डार ने खदशा जाहिर किया। नाजरीन, वक्त कम है और तारीख किसी का इंतज़ार नहीं करती। कतर के दारुल हुकूमत दोहा में इस वक्त अरब और इस्लामी ममालिक की आला क़यादत जमा है। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान, तुर्क सदर रजब तैयब अर्दवान, ईरानी क़यादत, मिस्री सदर अल सीसी, उर्दन के शाह अब्दुल्ला, मलेशिया और दीगर मुल्कों के रहनुमा इस इजलास में शरीक हैं। मकसद ये है कि गजा में जारी इजरायली हमलों और खित्ते में बढ़ती हुई कशीदगी पर कोई मुश्तरका लायहा अमल तय किया जाए। इसी दौरान इजरायली वज़ीर-ए-आज़म बिन्यामीन नेतन्याहू ने अमरीकी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र मार्को रूबियो के साथ यरूशलेम में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। नेतन्याहू ने खुलेआम ऐलान किया कि इजराइल किसी भी जगह पर हमास के रहनुमाओं को निशाना बनाएगा और बार बार हमले करेगा। उसने कहा कि कतर पर हालिया हमले को नाकामी न समझा जाए बल्कि एक पैगाम समझा जाए। ये बयान उस वक्त आया जब अमरीकी क़यादत मुकम्मल तौर पर इजराइल के साथ खड़ी नजर आई। रूबियो ने कोई इख्तिलाफ या रोक टोक नहीं की। दूसरी तरफ नेतन्याहू ने पहली बार चीन पर भी इल्ज़ाम लगाया कि वो फ़लस्तीनियों और इजराइल मुखालिफ क़ुव्वतों की खामोश हिमायत कर रहा है। पस मंज़र में सिर्फ गुज़िश्ता 24 घंटों में 26 फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं और दर्जनों इमारतें मलबे में बदल गई हैं। अरब क़यादत इजलास कर रही है, लेकिन इजराइल का लहजा और धमकियां पहले से ज़्यादा सख्त हैं। ये सवाल अब सबके जहन में है कि क्या ये इजलास महज बयानात तक महदूद रहेगा या कोई अमली कदम उठाया जाएगा। ये वाक़या उस वक्त सामने आया है जब मशरिक़ वुस्ता में ताकत का तवाज़ुन पहले ही बिगड़ा हुआ है। फ़लस्तीन और इजराइल के दरमियान तनाज़ा नया नहीं, लेकिन मौजूदा हालात ने इस पुरानी आग को मज़ीद भड़का दिया है। नेतन्याहू की हुकूमत पिछले कुछ बरसों से इंतहाई दाएं बाजू की पॉलिसियों पर अमल कर रही है। वो ना सिर्फ दो रियासती हल को यकसर मुस्तरद कर रही है बल्कि खुलेआम ऐलान कर रही है कि इजराइल आखिरी हद तक लड़ेगा और किसी फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम नहीं करेगा। इस तनाजुर में दोहा कॉन्फ्रेंस गैर मामूली अहमियत रखती है। माजी में भी अरब लीग और OIC के इजलास होते रहे हैं, लेकिन अक्सर ये इजलास करारदादों और तकारीर तक महदूद रहते हैं। इस बार फ़र्क यह है कि गज़ा में इंसानी अलमिया अपनी इंतहा को पहुंच चुका है। सैकड़ों शहादतें, हज़ारों ज़ख्मी और बुनियादी ढांचे की तबाही ने दुनिया की तवज्जो दोबारा फ़लस्तीन की तरफ मबसूल करा दी है। इसके साथ साथ इजराइल की जानिब से कतर पर हमले ने सूरत हाल को और ज़्यादा पेचीदा कर दिया है, क्योंकि कतर अरब दुनिया का एक अहम खिलाड़ी है और अमरीका का करीबी इत्तेहादी भी है। तारीख़ी एतबार से भी ये लम्हा फैसला कुन है। 1948 की जंग हो या 1967 की 6 रोज़ा जंग, इजराइल ने हमेशा खित्ते में अपनी जोग्राफियाई हदूद को वुसअत देने की कोशिश की। 1973 की जंग और उसके बाद होने वाले मुआहदे जैसे कैंप डेविड और ऑस्लो एग्रीमेंट ने वक्ती तौर पर कशीदगी को कम किया, लेकिन मसले का मुस्तकिल हल फराहम नहीं किया। फिर 2020 में अब्राहम मुआहदे सामने आए, जिनके तहत बहरीन और मुत्तहिदा अरब अमारात ने इजराइल से ताल्लुकात कायम किए। ये पेशरफ्त इजराइल के हक में बड़ी कामयाबी समझी जाती थी, लेकिन 5 साल बाद हालात इस नहज पर पहुंच चुके हैं कि इजराइल न सिर्फ फ़लस्तीनियों के खिलाफ खुलेआम कार्रवाई कर रहा है, बल्कि अरब दुनिया के दीगर मुल्कों को भी अपनी अस्करी पॉलिसियों का निशाना बना रहा है।
اقتصادی پہلو بھی کم اہم نہیں۔ اسرائیل مسلسل اعتراف کر رہا ہے کہ اسے شدید مالی دباؤ کا سامنا ہے، عالمی سرمایہ کار پیچھے ہٹ رہے ہیں، سفارتی تنہائی بڑھ رہی ہے اور تجارتی روابط متاثر ہو رہے ہیں۔ دوسری جانب فلسطینی عوام دہائیوں سے معاشی محاصرے، بے روزگاری اور بنیادی سہولتوں کی کمی کا شکار ہے۔ قطر اور دیگر خلیجی ممالک کی مالی امداد فلسطینی بقا کے لیے کلیدی کردار ادا کرتی ہے۔ اگر ان ممالک پر براہ راست دباؤ بڑھا تو فلسطینیوں کی مشکلات کئی گنا بڑھ جائیں گی۔ یہ تمام پس منظر یہ بتاتا ہے کہ موجودہ اجلاس صرف ایک رسمی نشست نہیں بلکہ امت مسلمہ اور عالمی طاقتوں کے لیے ایک امتحان ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا یہ قیادت محض بیانات تک محدود رہے گی یا پھر اس بار کوئی ایسا قدم اٹھایا جائے گا جو فلسطین کے مسئلے کو نئے رستے پر ڈال سکے، اور کیا اسرائیل کی یہ جارحانہ حکمت عملی آخر کار خطے کو ایک بڑے تصادم کی طرف لے جا رہی ہے۔ دوحہ کا اجلاس سطحی یکجہتی سے آگے نکلنے کی آزمائش ہے۔ وہاں موجود رہنمائیاں سعودی ولی عہد، ترکی، مصر، ارجن، ایران کے نمائندے اور دیگر الفاظ میں سختی دکھا رہی ہیں، مگر عملی اختیارات محدود ہیں۔ تاریخ بتاتی ہے کہ عرب اور اسلامی فورمز اکثر بیان بازی تک محدود رہے ہیں۔ آج کا فرق یہ ہے کہ جذبات اتنے شعلہ ور ہیں کہ لفظی نوعیت سے کارروائی میں تبدیلی کا دباؤ بڑھ گیا ہے۔ اسرائیل کا رویہ دو طرح کے پیغام رسانی پر مبنی ہے: اندرونی سیاست کو مضبوط کرنا اور بیرونی دشمنیوں کے ذریعے تنہا کر دینے کی حکمت عملی۔ بنیامین نتنیاہو کا اصرار ہم پھر حملہ کریں گے، اور یہ ایک پیغام ہے والا بیانیہ اسی نفسیات کا حصہ ہے۔ اس پیغام کا مقصد دو چیزیں ہیں: ایک، حماس اور دیگر مخالف قوتوں کو خوف زدہ کرنا، اور دو، داخلی بیسن کو یہ دکھانا کہ قیادت سخت فیصلے کرنے کی طاقت رکھتی ہے۔ اس میں واضح تضاد یہ ہے کہ یہی سخت رویہ خطے کے واحد مصلح یعنی قطر کو نشانہ بنا کر سفارتی دروازے بند کرتا ہے، یعنی اس نے جو ایک وقتی فوجی فائدہ حاصل کیا وہ طویل المدت سیاسی نقصان میں تبدیل ہو سکتا ہے۔ امریکی معاونت کا منظر بلاغی پیراڈائم بدل چکا ہے۔ مارکو روبیو کا اسرائیل کا دورہ اور پھر قطر جانے کی یقین دہانی واشنگٹن اور تل ابیب کے بیچ کم از کم بیرونی یکجہتی دکھاتی ہے۔ یہ یکجہتی عرب دنیا کے مفادات کے خلاف تاثر پیدا کرتی ہے، خاص طور پر جب ڈپلومیسی کے روٹ میڈیٹر خود حملے کا نشانہ بنے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ عرب اور اسلامی رہنماؤں کے لیے طرز عمل کی گنجائش کم رہ گئی۔ وہ یا تو واشنگٹن کو کھل کر چیلنج کریں یا چوپٹ توافقی راستہ اپنائیں۔ دونوں صورتوں میں تناؤ بڑھتا ہے۔ دو سطحیں واضح ہیں: جذباتی اور اسٹریٹجک۔ جذباتی سطح: دوحہ میں قائدین کی نفسیاتی یکجہتی، غم، غصہ اور حق تلفی کا احساس جس کا سیاسی اثر فوراً ظاہر ہوگا۔ اسٹریٹجک سطح: اگر اجلاس عملی اقدامات میں ناکام رہا تو یہ احساس پختہ ہوگا کہ روایتی عرب فورمز طاقت کے سامنے کمزور ہیں، جو ممالک کو خود مختار یا بائیکاٹ، اقتصادی اقدامات یا نئی دفاعی ترتیب کی طرف دھکیل سکتا ہے۔ ہمارا اگلا سوال یہ ہے کہ امت مسلمہ کے اندرونی توازن کیا بدلے گا؟ ایران، ترکی، سعودی عرب، مصر، قطر، ان کے مفادات ہمیشہ متفق نہیں رہے، مگر جب معاملہ فلسطین جیسی علامتی جذباتی چیز آتا ہے تو صف بندی پیچیدہ مگر ممکن ہوتی ہے۔ دوحہ نے یکجہتی دکھا دی، مگر یکجہتی کا مطلب پابند ایکشن نہیں۔ سعودی موقف سخت دکھائی دیا ہے، مگر ریاض کی ترجیحات میں خطے کی استحکام اور معاشی مفادات بھی شامل ہیں۔ ترکی اور ایران کی سفارتی حرکات مختلف انداز میں خطے کی سمت بدل سکتی ہیں، خاص طور پر اگر کنٹرول کھسک جائے اور صورتحال جنگی مرحلے میں داخل ہو جائے۔ حماس کا موقف اور اس کی ساخت کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ یہ محض ایک عسکری گروہ نہیں، یہ پولیٹیکل تاریخ، سماجی بنیاد اور علاقائی جڑاؤ رکھتا ہے۔ اس کی قیادت کے کچھ عناصر خلیجی ممالک میں پناہ یا سیاسی معاونت تلاش کرتے رہے ہیں، مگر حماس کی طاقت کا دار و مدار اندرونی سطح پر بھی ہے۔ اگر اسلامی ممالک مشترکہ پالیسی اختیار نہ کریں تو حماس کی مقبولیت اور عسکری صلاحیتیں مزید مضبوط ہو سکتی ہیں، اور یہ خطے کو مزید پرتشدد بنائے گا۔ اب عالمی سطح پر ماہر پولیٹیکل کا نقطہ نظر۔ چین کا ذکر جو نتنیاہو نے کیا صرف ایک اشارہ نہیں، یہ ایک ڈپلومیٹک حربہ بھی ہو سکتا ہے۔ جس وقت اسرائیل چین کو کسی سازش میں شامل قرار دیتا ہے، وہ ایک بڑی طاقت کو براہ راست تنازع میں گھسیٹنے کی کوشش کر رہا ہے، یا کم از کم مغرب میں بیجنگ کے کردار پر شبہات جگا رہا ہے۔ اگر یہ الزام پختہ ہوتا ہے تو یہ کشیدگی کو مزید بین الاقوامی بنا دے گا، مگر ابھی اس الزام کی حقیقت کا وزن میڈیا رپورٹس میں مختلف انداز میں آیا ہے۔ اس الزام کا فوری اثر یہ ہے کہ یورپی اور ایشیائی سیاستدان دباؤ میں آ کر یا تو چین کے ساتھ تعلقات پر نظر ثانی کریں گے یا پھر خطے میں طے پانے والی نئی حکمت عملیوں کے لیے محتاط رویہ اپنائیں گے۔ اقتصادی اثرات طویل المدت ہوں گے۔ خلیجی ممالک کی اقتصادی اور توانائی کی پوزیشن، عرب دنیا کے بین الاقوامی شراکتوں کی پالیسیاں اور سرمایہ کاری کے راستے، یہ سب متاثر ہوں گے اگر اختلافات مزید سخت ہوں۔ اسرائیل کے لیے بھی لاگت بلند ہوگی۔
फौजी ऑपरेशनों का बोझ, बैनुल-अक़वामी तन्हाई और इक़्तिसाद पर दबाव, ये सब दाखिली दबाव पैदा कर सकते हैं जो फैसलों को सख्त या नरम बना सकते हैं। इसी दौरान फ़लस्तीनी अवाम की बदहाली बढ़ती है, जिसका इंसानी और समाजी असर सालों तक रहेगा। इस सूरत हाल में चंद पोशीदा मुहर्रिकात काबिल नज़र हैं। अव्वल, दाखिली इंतखाबी और सियासी कशमकश। सख्त मौक़िफ़ बाज़ औक़ात दाखिली सियासत में रहनुमाओं को फ़ायदा पहुँचाता है। दोम, सफारती पैगाम रसानी। कतर पर हमला एक ऐसा पैगाम भी दे रहा है कि मुज़ाकरातकार भी महफूज नहीं है, जो मुस्तकबिल के अमन अमल को मुस्तरब करेगा। टेम, बैनुल-अक़वामी शतरंज। बड़े खिलाड़ी अमरीका, चीन, यूरोप अपनी तरजीहात के मुताबिक इस बहरान को इस्तेमाल कर सकते हैं या अपना असर बढ़ा सकते हैं। खतरात और इख्तियारात दोनों बराबर हैं। खतरा यह है कि गलत हिसाब या जज्बाती रद्द अमल एक बड़े फौजी टकराव में तब्दील हो जाए, जिसके नताइज नाकाबिले पेशगू हों। इख्तियार यह है कि अगर दोहा से आने वाली क़यादत ने मुश्तरिका, संजीदा और मरहलावार लाहे अमल अपनाया, मसलन कानूनी एक्शंस, बगैर तशद्दुद के पाबंदियाँ या मजबूत हंगामी इमदादी इक़दाम, तो इससे इंसानी बहरान कम किया जा सकता है और सियासी दबाव साथ लाया जा सकता है। मगर इसके लिए सियासी रहनुमाओं को तवील मुद्दत प्रायोरिटीज़, अवामी मफाद, खित्ताई इस्तेहकाम को तरजीह देनी होगी, जो आज कम नज़र आता है। आखिर में बतौर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार मेरी राय ये है कि ये लम्हा इम्तिहान है। अल्फाज, तकारीर और यकजहती फ़ोटो आप्स कायम करने के लिए काफ़ी नहीं। अगर उम्मत मुस्लिमा ने इस बार हकीकतन सियासी कीमत चुकाने की तैयारी नहीं की, तो इसका नतीजा खाली बयानात और बढ़ती हुई महाजरातियत में तब्दील होगा और आलमी सतह पर नई सफबंदियों का इम्कान रोशन है, जिसमें गैर रिवायती अलिहादी शामिल हो सकते हैं और खित्ते की जियोपॉलिटिकल नक्शा दोबारा तश्कील पाने का खतरा रखता है। यहाँ फरीकैन के पास 3 रास्ते हैं। कशीदगी को कम करने के लिए वाज़े, संजीदा और मरबूत डिप्लोमेसी, सफारती बयानात तक महदूद रहना, या जो सबसे खतरनाक है, रद्द अमल के तसलसल से एक बड़े टकराव के रुख इख्तियार करना। दोहा ने मौका दिया है, मगर मौका अभी आजमाइश में है। नाजरीन को समझना चाहिए कि लफ्जी यकजहती जज्बाती अतबार से ज़रूरी है, मगर अमली यकजहती वही है जो बहरान को जंग से बचाए। अगर हम इस खबर को वसी तर मंजरनामे में देखें तो ये सिर्फ एक मकामी तनाज़ा नहीं, बल्कि आलमी ताकतों के दरमियान बढ़ती हुई कशमकश का हिस्सा नज़र आती है। कतर पर इसराइली हमला और अरब दुनिया में बढ़ती हुई बेचैनी दरअसल इसी बड़े शतरंजी खेल की एक चाल है। सबसे पहली कड़ी अमेरिका और इसराइल के ताल्लुकात में है। वाशिंगटन अरसे से इसराइल का सबसे मजबूत हलीफ रहा है, लेकिन हालिया बरसों में चीन और रूस के बढ़ते हुए असर व रसूख ने अमेरिका को मजीद मोहतात और जारहाना दोनों रवैये अपनाने पर मजबूर कर दिया है। जब नेतन्याहू ने चीन पर खुलेआम इल्ज़ाम लगाया कि वो फ़लस्तीनियों की हिमायत कर रहा है, तो ये बराह रास्त अमेरिका चीन मुसाबकत की बाज़गश्त थी। इससे वाज़े होता है कि इज़राइल अब सिर्फ खित्ते में नहीं, बल्कि आलमी सतह पर भी महाज खोलने की तैयारी कर रहा है। दूसरी बड़ी कड़ी ईरान है। तेहरान बरसों से फ़लस्तीनी मुज़ामती ग्रुपों की हिमायत करता आया है। ईरान के लिए ये सिर्फ नज़रियाती मसला नहीं, बल्कि इसकी स्ट्रैटेजिक हिकमत अमली का भी हिस्सा है। अगर कतर जैसा मुल्क इसराइली हमलों की जद में आता है, तो ईरान को अपने असर और रसूख को बढ़ाने का मजीद मौका मिलेगा। यही वजह है कि दोहा इजलास में ईरानी वफ्द की मौजूदगी को खास अहमियत दी जा रही है। तीसरी कड़ी तुर्की और सऊदी अरब की क़यादत है। माजी में ये दोनों ममालिक फ़लस्तीन पर मुख्तलिफ ज़ावियों से पॉलिसी अपनाते रहे हैं, लेकिन अब जब इसराइल बराह रास्त खलीजी रियासतों को निशाना बना रहा है, तो दोनों ममालिक पर दबाव बढ़ रहा है कि वो ज़्यादा मुत्तहिद होकर आगे बढ़ें। ये वही दबाव है जो अब्राहम मुआहदे के बाद ज़्यादा शिद्दत से महसूस हो रहा है। चौथी कड़ी इक्तसादी मैदान से जुड़ी है। तेल और गैस की आलमी मंडी में कतर और दीगर खलीजी ममालिक मरकजी किरदार रखते हैं। इसराइली हमलों और खित्ते में बढ़ती हुई कशीदगी आलमी तवानाई मार्केट के लिए खतरा बन सकती है। अगर तेल और गैस की सप्लाई मुतासिर हुई, तो यूरोप और एशिया में महंगाई की नई लहर दौड़ सकती है, जो आखिरकार आलमी सियासत पर भी असरअंदाज होगी। यूँ देखा जाए तो कतर पर हमला महज एक फ़ौजी कार्रवाई नहीं, बल्कि एक बड़े आलमी मंजरनामे का हिस्सा है। ये इस बात की अलामत है कि इजराइल अब अपने इलाकाई तनाज़े को बैनुल अक़वामी सतह पर ले जाना चाहता है, ताकि अमेरिका, यूरोप और दीगर ताकतों को अपने साथ खींच सके और मुखालिफ क़ुव्वतों को दबाव में रख सके। सवाल ये है कि क्या अरब और मुस्लिम दुनिया इस बड़े खेल को समझकर कोई मुश्तरका हिकमत अमली बना पाएगी, या ये मामला भी सिर्फ बयानात और इजलासों तक महदूद रह जाएगा। इस वाक़े के फौरी असरात सबसे पहले खित्ते में मजीद अदम इस्तेहकाम की सूरत में ज़ाहिर होंगे। कतर पर इसराइली हमले ने यह पैगाम दिया है कि अब इसराइल किसी भी अरब रियासत को निशाना बनाने से गुरेज नहीं करेगा। इसके नतीजे में खलीजी ममालिक में खौफ और यकीन की फ़ज़ा मजीद गहरी हो सकती है। अगर ये सिलसिला बढ़ा तो खलीजी सरमायाकारी, आलमी तवानाई मार्केट और खित्ते की मजमूई मईशत पर बराह रास्त दबाव पड़ेगा। कलील मुद्दत नताइज में सबसे बड़ा फ़ायदा इसराइल को होता नज़र आ रहा है।
وہ اپنے عوام کو یہ دکھا رہا ہے کہ اس کی حکومت کمزور نہیں بلکہ جارحانہ اور فیصلہ کن ہے۔ داخلی طور پر نیتنیاہو کے لیے یہ ایک سیاسی ڈھال ہے جو اسے اپنے مخالفین کو خاموش کرانے اور اقتدار کو مستحکم کرنے میں مدد دے سکتی ہے۔ نقصان براہ راست فلسطینیوں اور ان کے حامیوں کو ہو رہا ہے جو پہلی ہی انسانی المیہ اور معاشی مشکلات سے دوچار ہیں۔ طویل المدت اثرات کہیں زیادہ پیچیدہ ہیں۔ اگر عرب ممالک عملی اقدامات میں ناکام رہے تو اسرائیل کو مزید حوصلہ ملے گا اور وہ خطے میں اپنی پالیسیوں کو کھلے عام آگے بڑھائے گا۔ اس کے نتیجے میں نہ صرف عرب دنیا میں عوامی غضب بڑھ سکتا ہے بلکہ انتہا پسندی کی نئی لہر بھی جنم لے سکتی ہے۔ یہ دہشت گردی اور عسکریت پسندی کے خطرات کو بڑھا دے گی جس کے اثرات یورپ، امریکہ اور ایشیا تک پہنچ سکتے ہیں۔ پاکستان کے لیے یہ صورتحال کئی پہلو رکھتی ہے۔ ایک طرف عوامی سطح پر فلسطین کے ساتھ ہمدردی اور جذبات شدت اختیار کریں گے جس سے حکومت پر سفارتی اور اخلاقی موقف مزید مضبوطی سے اپنانے کا دباؤ بڑھے گا۔ دوسری طرف پاکستان کو اپنی معاشی اور سفارتی ترجیحات میں توازن قائم رکھنا ہوگا کیونکہ خلیجی ممالک اس کے بڑے معاشی شراکت دار ہیں جبکہ مغربی دنیا کے ساتھ تعلقات بھی ناگزیر ہیں۔ مسلم دنیا کے لیے یہ ایک امتحان ہے۔ اگر یہ قیادت متحد نہ ہوئی تو اسرائیل کے اقدامات خطے کی نئی جغرافیائی تقسیم کی بنیاد رکھ سکتے ہیں، جبکہ بین الاقوامی برادری کے لیے یہ ایک چیلنج ہے کہ وہ یا تو فوری مداخلت کرے یا ایک بڑے تصادم کے لیے تیار رہے جس کے اثرات توانائی کی قلت، عالمی مہنگائی اور سیکیورٹی خطرات کی صورت میں دنیا بھر پر پڑیں گے۔ یوں کہا جا سکتا ہے کہ قطر پر حملہ صرف ایک وقتی واقعہ نہیں بلکہ آنے والے برسوں کے سیاسی، معاشی اور سیکیورٹی نقشے کو بدلنے والا موڑ ثابت ہو سکتا ہے۔ یہ معاملہ محض ایک فوجی کارروائی یا سفارتی کشمکش نہیں، یہ اس پورے خطے کے مستقبل کا سوال ہے جہاں کروڑوں لوگ بستے ہیں اور جہاں سے دنیا کی توانائی، تجارت اور سلامتی کے بڑے ڈھارے جڑے ہیں۔ قطر پر حملہ اور غزہ میں جاری تباہی اس بات کا ثبوت ہے کہ اسرائیل اب کسی بھی حد تک جانے کو تیار ہے۔ سوال یہ نہیں کہ اگلا ہدف کون ہوگا بلکہ یہ ہے کہ دنیا کب اور کہاں اس آگ کو بجھانے کے لیے کھڑی ہوگی۔ عرب دنیا کے رہنماؤں کے اجلاس، بیانات اور قراردادیں بار بار دہرائی جانے والی ایک پرانی کہانی لگتی ہیں، لیکن اس بار حالات پہلے جیسے نہیں۔ انسانی المیہ اپنی انتہا کو چھو رہا ہے، خطے کی معیشت خطرے میں ہے اور عالمی طاقتوں کے درمیان ٹکراؤ براہ راست مشرق وسطیٰ کی گلیوں میں کھیلا جا رہا ہے۔ اگر اب بھی عملی قدم نہ اٹھایا گیا تو آنے والے دنوں میں نہ صرف فلسطین بلکہ پورا خطہ مزید تباہی اور تقسیم کی طرف جا سکتا ہے۔ یہ لمحہ محض خبروں کی سرخی نہیں بلکہ تاریخ کا وہ موڑ ہے جس پر فیصلہ ہوگا کہ مشرق وسطیٰ امن کی طرف بڑھے گا یا ایک نئی طویل جنگ کے دہانے پر کھڑا ہے۔ یہی وہ نقطہ ہے جس پر ہمیں سب کو سنجیدگی سے سوچنا اور عمل کرنا ہوگا۔